बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, एस्टेब्लिशमेंट बहुत बुरी तरह फंस गई है, ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा में। इन्होंने उल्टे तजर्बे किए। सियासत का इन्हें अंदाज़ा कोई नहीं है, मईशत का इन्हें कुछ पता नहीं है, एडमिनिस्ट्रेशन का इनको आइडिया नहीं है, दुनिया खारजी ताल्लुकात में कहाँ से कहाँ निकल गई, और ये अपनी ज़ात के फ़ायदे के लिए पाकिस्तान को नीचे से नीचे ले जा रहे हैं। और अब एस्टेब्लिशमेंट बहुत बुरी तरह फंस गई है। इस जगह पे एस्टेब्लिशमेंट को रेस्क्यू करना पड़ेगा। और मौजूदा जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके अंदर जिनको हुकूमत में बिठाया हुआ है उनमें ये काबिलियत ही नहीं है और अवाम का उन पर एतमाद भी नहीं है। मिसाल के तौर पे एस्टेब्लिशमेंट अब ये लाइन ले चुकी है कि हम खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान का नामजद करदा वज़ीर आला सुहेल अफरीदी वो नहीं बनने देंगे। अभी तक तो इमरान खान ने चिट्टा इनकार किया कि नहीं, मैं तब्दील नहीं करता, लेकिन ये सियासत है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। मुमकिन है कल को इमरान खान साहब कोई और फैसला दें, लेकिन सुहेल अफरीदी की हमायत में पाकिस्तान तरीके इंसाफ में इजाफा होता जा रहा है। वो वहां पे काफी तगड़ा हो गया। अब देखना यह है कि पीटीआई या इमरान खान साहब अपना फैसला बदलते हैं या एस्टेब्लिशमेंट मजीद फंस जाती है, क्योंकि डीजी आईएसपीआर ने बड़ा वाजे कहा कि वो नहीं बनने देंगे। देखिए, दूसरे अल्फाज तो यही है कि सुहेल अफरीदी को हम नहीं बनने देंगे। भाई, जितने टाउट्स हैं वो इसी बारे में खबरें दे रहे हैं। एक टाउट ने तो यहां तक खबर दे दी कि जनाब कोई एस्टेब्लिशमेंट को पेपर मिल गए, उनसे साबित हो गया कि जनाब ये जो सुहेल अफरीदी है ये कोई रॉ का एजेंट है और फिडेमुत ताड़ी रिपोर्टिंग दे होते। ये थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट कर लो, चीजों को देख लो, वो बंदा कौन है। वो कबायली इलाकों से पहला आदमी है जिसको इमरान खान साहब ने नॉमिनेट किया वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए। उनकी महरूमियां दूर होने जा रही हैं, उनका अपना बंदा आ रहा है और यहाँ पे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पेट में मरोड़ उठ गए। भी आपका लेना देना ही कोई नहीं है। अवाम ने जिनको वोट दिए वो फैसला करेंगे कौन आएगा, हुकूमत करेगा। आज आपको गंडापुर की याद सता रही है, आपको लगता है जी गंडापुर आपका बड़ा काम का आदमी था या उसके साथ आप बेहतरीन तरीके से चल रहे थे, तो फिर गंडापुर की बात मान लेते या उसकी रिक्वेस्ट मान लेते। तो अब मामला यह है कि मुल्क के अंदर इस्तेहकाम लाते लाते जो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे अदम इस्तेहकाम का शिकार कर दिया। जरा एक दफा पाकिस्तान का मैप आप देखें। इस नक्शे पे मुझे कोई इलाका बताएं जो महफूज हो और पुरअमन हो। कराची की बैड गवर्नेंस आपके सामने है, सिंध के हालात आपके सामने है, सैलाब आया हुआ, पूछने वाला कोई नहीं है। जितनी सिंध के अंदर तबाही है, करप्शन है, उसका तो कोई मुकाबला पूरी दुनिया में कहीं नहीं है। पाकिस्तान तो बहुत दूर की बात है। ये इस्तेहकाम हो या अदम इस्तेहकाम हो, सिंध के अंदर जो करप्शन को दवाम मिलता रहता है ना जरदारी साहब के आशीर्वाद से, वो नहीं रुकता। कच्चे के डाकुओं ने तबाही फेरी हुई है सिंध और पंजाब के बॉर्डरों के ऊपर। रात को आप ट्रेवल नहीं कर सकते वहां पे। बलूचिस्तान की सूरत हाल ये हो गई है कि वहां पे आप शाम के बाद सफर नहीं कर सकते, जा नहीं सकते। बलूचिस्तान में मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताया सिर्फ दो चीजें महफूज हैं, एक मादनियात के ट्रक और दूसरा ईरान से स्मगलिंग होने वाला तेल। बाकी हर चीज बलूचिस्तान में जो है वो टारगेट की जाती है और ये हम सब अच्छी तरह जानते हैं। और इनमें माल किसकी जेब में जाता है ये भी सब जानते हैं। जो बॉर्डर पे हैं उन्हीं की मर्जी से स्मगलिंग होती है, वरना कैसे हो सकती है। तो बलूचिस्तान का तो बेड़े ही गर्क कर दिया, कोई भी वहां महफूज नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाकों की हालत भी इससे मुख्तलिफ नहीं है। रोजाना धमाके, गोली बारूद, हमला, बच्चों की शहादतें, खवातीन की शहादतें, मासूम शहरी जाँ बहक हो रहे हैं। अभी टीआई खान के अंदर एक अटैक हो गया, उसमें पुलिस वाले जाँ बहक हो गए। तो लगातार खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाकों में भी यही चल रहा है, वहां पे भी इस्तेहकाम नहीं आने दिया। अफगानिस्तान से एक नई लड़ाई शुरू कर दिया। अब अफगानिस्तान के बारे में मैं बताऊं, देखें वो अफगानी भी कहते हैं कि अमेरिका से और रशिया से पूछ लें, आप हमसे लड़ना चाहते हैं तो आप उन दोनों से पूछ लें। रूस जो है वो एक सुपर पावर था, अमेरिका जो है वो दूसरी सुपर पावर था। वो दोनों जान छुड़ा के निकले हैं इन पहाड़ों में से। अब पाकिस्तान की मौजूदा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इन पहाड़ों से क्या निकालना चाहती है? देखिए, मादनियात तो बहुत है यहाँ पे, लेकिन जिस चक्कर में हम अफगानिस्तान के साथ लड़ाई कर रहे हैं उसका नतीजा क्या हमारे हक में निकलेगा, या हम कई दहाइयों तक लंबी एक लड़ाई के अंदर फिर झोंके जाएंगे, फिर एक लड़ाई में चले जाएंगे ना। भारत कितनी समझदारी का मुजाहरा कर रहा है, हालांकि वो इंतहाई एंटी तालिबान है भारत के लोग, लेकिन वो ये समझते हैं कि ताल्लुकात रखने पड़ेंगे और वो अक्लमंदी से अपने खारजी ताल्लुकात बना रहे हैं अफगानिस्तान के साथ। और पाकिस्तान अपने हमसायों से बिगाड़ता चला जा रहा है 7 समुंदर पार अमेरिका को खुश करने के लिए। फिर भारत से हमारी दोबारा लड़ाई होने वाली है। ये मैं नहीं कह रहा, ये एस्टेब्लिशमेंट खुद खबरें चलवा रही है कि अक्टूबर नवंबर में मुमकिन है कि भारत हमारे ऊपर एक अटैक करे। फिर अब अगर आप पंजाब में आ जाएं तो सैलाब मुतासरीन अभी तक बेयारो मददगार हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। जिन इलाकों में पानी उतरा है लोग अपने घरों को जाकर खुद ही आबाद करने की कोशिश कर रहे हैं। लोग अपनी मदद आपके तहत चीजें ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। लोग भूखे हैं, परेशान हैं, फसल लगने का टाइम हो गया,
ان کے پاس بیج اور کھاد کے پیسے نہیں ہیں اور حکومت ابھی صرف سرویز کروا رہی ہے, کوئی کام حکومت نے شروع نہیں کیا. پنجاب میں تحریک لبیک اور پولیس کے بیچ میں اس وقت ایک میچ پڑا ہوا ہے, ایک سڑکوں پہ جنگ لگی ہوئی ہے. تحریک انصاف پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. اسلام آباد جو ہے پاکستان کا دارالحکومت, وہ اس وقت کنٹینرستان بنا ہوا ہے. پورے اسلام آباد میں کنٹینر ہی کنٹینر آپ کو دکھائی دیتے ہیں. عام آدمی اپنے بچے کو اسپتال لے جا رہا تھا, گود میں اٹھا کے بھاگ رہا تھا اور بد دوائیں دے رہا تھا. موٹر سائیکل والا تھا بیچارہ اکیلا, ایک عام شہری, اس کو پولیس والوں نے پکڑ کے مارنا شروع کر دیا کہ یہاں سے تم گزرے کیسے ہو. بھائی وہ جا رہا ہے, اس کو جانے دو, ایک آدمی کیا کر لے گا. لیکن نہیں, اسلام آباد کو ایک نو گو ایریا بنا دیا, سارے رستے بند کر دیے, کنٹینر لگا لگا کے تباہ کر دیا. ایسا لگتا ہے اسلام آباد نہیں ہے, کوئی سمندر کے کنارے کوئی پورٹ ہے, کوئی بندرگاہ ہے جہاں پہ کنٹینر ہی کنٹینرز پڑے ہوئے ہیں. آزاد کشمیر میں ایک الگ ٹائم بم لگا ہوا ہے. آج 11 تاریخ ہے, 19-20 تاریخ تک کا ٹائم ہے اس حکومت کے پاس مطالبات تسلیم کرنے کا. اب مطالبات تسلیم کرنے کی بجائے انہوں نے آزاد کشمیر میں جو عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے رہنما ہیں ان کے اوپر مقدمات درج کر دیے. یہ پاکستان میں استحکام لے کر آئیں گے. اور جو کشمیری نوجوان ہیں انہیں اسلام آباد میں پکڑ پکڑ کے پولیس ڈنڈے مار رہی ہے, ان کو رسوا کر رہی ہے, ان سے زیادتی کر رہی ہے. بلکہ نوجوانوں نے کلیم کیا کہ انہیں کہا گیا کہ تم کشمیر مرد آباد کے نعرے لگاؤ. انہوں نے ڈنڈے کھا لیے, مار کھا لی, لیکن انہوں نے کہا جی ہم یہ نعرے نہیں لگاتے. فلموں میں ہم یہ دیکھتے تھے ایسا ظلم اور جبر, لیکن ہم نے کبھی حقیقی زندگی میں تصور نہیں کیا تھا جو اسلام آباد پولیس نے اب کیا کشمیر کے نوجوانوں کے ساتھ, بقول ان نوجوانوں کے. تو آزاد کشمیر میں بھی ایک ٹائم بم سچویشن ہے, ٹائم گزر رہا ہے, کس وقت وہاں دھماکہ ہو کچھ آپ کہہ نہیں سکتے. پھر گلگت بلتستان میں لگاتار احتجاج چل رہا ہے, وہاں پہ تجارت رکی ہوئی ہے. وہ لوگ کہہ رہے ہیں جی ہمارے وسائل پہ جو قبضہ کیا جا رہا ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے وہ بند ہونا چاہیے. اب ایک صوبے میں حکومت ہی نہیں ہے اس وقت, اور وہ بھی صرف ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ضد کی وجہ سے. وزیر اعلیٰ نے استعفیٰ دیا, گورنر کہتا ہے مجھے ملا ہی نہیں, حالانکہ ملتے ہی منظور ہو جاتا ہے آٹومیٹک ہی. قانون یہ کہتا ہے کہ جیسے ہی وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ موصول ہو گیا گورنر کو, وہ آٹومیٹکلی ایکسیپٹ ہو گیا. یہ مجھے صدیق جان صاحب نے بتایا کہ بڑا سادہ ہے یہ. لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی ضد ہے, اس کو وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیں گے. عوام کی ضد ہے, یہ ہمارا وزیر اعلیٰ ہے, ہمارے لیڈر نے کہا ہوا ہے, تو اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو بند گلی میں لے گئی. اب اگر یہ اس کو وزیر اعلیٰ بننے دیتے ہیں تو وہ عوام کی طاقت سے اور اپنے لیڈر کی ول سے وزیر اعلیٰ بنے گا, تو پھر تو وہ اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں سنے گا. ان میں کانفیڈنس آ جائے گا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر چیزیں کر سکتے ہیں. اور اگر اسٹیبلشمنٹ نہیں بننے دیتی تو اسٹیبلشمنٹ ایک نئی لڑائی کے لیے تیار رہے. یہاں پہ خیبر پختونخوا میں بڑی چترال ہوگی پالیسی کی, اور وہ اس لیے ہوگی کہ لوگ نہیں مانیں گے یہ بات. میں خیبر پختونخوا کے چپے چپے میں پھرا ہوں. یہ جب میں بہت مشکل حالات دیکھ رہا تھا, بھاگ دوڑ میں لگا ہوا تھا, کبھی کسی پہاڑ پہ, کبھی کسی جگہ پہ, کبھی کہیں میں رہتا تھا, لوگوں سے ملاقاتیں بھی ہوتی تھی بے شمار, اور بعض وقت میں نے بڑا اچھا بھی گزارا خیبر پختونخوا میں. تو گزشتہ 1 سال جب میں اس سے پہلے میں خیبر پختونخوا میں رہا, لگ بھگ 1 سال تک, تو میں لوگوں سے پوچھتا رہا, اور مجھے 99% نہیں 100% لوگ ایک بات پہ قائل تھے, چاہے وہ ANP کے, چاہے فضل الرحمان کے, چاہے جماعت اسلامی کے, چاہے PTI کے. جتنے گراؤنڈ کے اوپر لوگ ہیں وہ سارے کے سارے نفرت کرتے ہیں ملٹری آپریشن سے. وہ سب کہتے ہیں جی ملٹری آپریشن ہم نہیں ہونے دیں گے, ملٹری آپریشن کے وہ خلاف ہے. کوئی عمران خان کے خلاف ہے, کوئی فضل الرحمان کے خلاف ہے, کوئی ANP کے خلاف ہے, کوئی ایمل ولی خان کے خلاف ہے. وہ مخالفتیں اپنی جگہ پہ, لیکن ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا جو ملٹری آپریشن ہوتا ہے سارے کے سارے اس کے خلاف تھے. اور اس کا جو ریزن ہے نا سادہ, وہ یہ ہے کہ یہ تمام لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ملٹری آپریشن ہوتا ہے یہ وفاق کی ایک معاشی پالیسی ہوتی ہے, جس میں وہ پیسہ ویسا بنانے کے لیے ہمارے علاقے میں آپریشن کروا دیتے ہیں, اور اس کے اندر ہمارا بہت نقصان ہو جاتا ہے. یہ وہ لوگ بار بار کہتے ہیں. یہ بات بڑی واضح ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگ دہشت گردی کے خلاف ہیں اور دہشت گردی سے تنگ بھی ہیں, یہ بات بالکل ٹھیک ہے. مگر وہ ملٹری آپریشن کو اب وفاق کی ایک معاشی پالیسی کے طور پہ دیکھتے ہیں, کیونکہ ہزاروں آپریشنز کے باوجود آج تک خیبر پختونخوا کے ان علاقوں میں یا پاکستان میں امن نہیں آ سکا. امن وہاں قریب بھی نہیں آ سکا, بلکہ جب جب آپریشنز کیے جاتے ہیں اس دوران میں بدامنی بڑھتی چلی جاتی ہے. تحریک لبیک سڑکوں پہ ہے, وہ معاملے پہ میں آتا ہوں, لیکن اس سے پہلے وزیر دفاع نے اعتراف کر دیا ایک TV ٹاک شو میں کہ تحریک طالبان لانے, جو TTP والے لوگ ہیں ان کو واپس لانے کی جو پالیسی ہے اور جو پرپوزل ہے وہ جنرل باجوہ کی تھی. اور جنرل باجوہ کی 2 پرپوزل تھیں. ایک وہ تحریک طالبان کو پاکستان میں لانا چاہتا تھا دہشت گردوں کو, اور دوسرا وہ PDM کو حکومت میں لانا چاہتا تھا. 2 چیزیں لے کر آیا اس ملک پہ جنرل باجوہ, جو اس نے اس ملک پہ احسان کیا. نمبر 1, جنرل باجوہ دہشت گردوں کو لے کر آیا پاکستان میں, یہ اس کی پالیسی تھی جس کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے فیصلہ دے دیا.
इमरान खान साहब ने ये मुकदमा रखा कौम के सामने, तहरीक इंसाफ के सामने भी रखा कि ये प्रपोजल है मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की और ये चीज आई है, लेकिन तय हुआ कि इसको बैठ के पार्लिमानी तरीके से करेंगे, जमहूरी तरीके से। तो जमहूरी तरीके से इसको रिजेक्ट कर दिया गया अवामी मुंतखब नुमाइंदों की जानिब से, लिहाजा पॉलिसी होगी फारिग। तो जनरल बाजवा ने, एक तो जनरल बाजवा लेकर आए दहशतगर्दों को पाकिस्तान में, ये उनका एहसान है इस मुल्क पे। दूसरा, माशी दहशतगर्दों को भी जनरल बाजवा पाकिस्तान में लेकर आए, जिनको आज इक्तदार में बिठाया हुआ है। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये दोनों तरह के दहशतगर्द जो हैं, चाहे बंदूक वाले दहशतगर्द चाहे मईशत वाले दहशतगर्द, इन दोनों को सहूलतकारी दी गई बाकायदा जनरल बाजवा के जाने के बाद भी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पासून के नौजवान या कबायली इलाकों के लोग जरगे कर करके इसके खिलाफ आवाज उठाते रहे, शिकायत करते रहे, लेकिन तब कोई नहीं जागा। पहले तालिबान को लाया गया, दहशतगर्दों को ला के उनको बसाया गया, फिर उनको फैलाया गया, फिर उनको इक्विप्ड किया गया, उन्हें ताकतवर बनाया गया, और जब वो ताकतवर बन गए तो अब उनके खिलाफ ऑपरेशन का फैसला किया गया। इस ऑपरेशन में उनका नुकसान नहीं होगा, उनसे ज्यादा नुकसान पाकिस्तान का होगा। शानदाना गुलजार साहबा का एक ट्वीट है, मैं पढ़ के आपको सुना दूं। वो कहती, कल मैंने बाजवा को खींचा और उसकी गद्दारी और दहशत गर्दों की कहानी सबके सामने रखी। जनरल बाजवा और जनरल फैज को पाकिस्तान की सरजमीन पर दहशत गर्द दोबारा आबाद करने का पोल मैंने और दीगर लोगों ने 10वीं दफा खोला है। नतीजा यह निकला कि आज मेरे कौमी असम्बली के हल्के NA-30 थाना हसन खेल पर फिर हमला करवा दिया गया है। दुनिया के सामने वादे हो कि मेरा जो हल्का है वो मादनियात से भरा हुआ है। अब मामला मादनियात का है, ये सारे कहते हैं मादनियात का है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत कहती है, उनके लोग कहते हैं, उनके MNAs कहते हैं, फजलुर रहमान के लोग कहते हैं, ANP के लोग कहते हैं कि मामला तो मादनियात का है। और मादनियात का जो बिल पास करवाने की एस्टेब्लिशमेंट ने कोशिश की, सबके सब उसके खिलाफ हैं। तो जनरल बाजवा ने ये प्रपोजल दी थी, ख्वाजा आसिफ ने इसका एतराफ कर लिया। जबकि DGISPR की पहली वाली कोई जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थी, और जो एक आधी इंडिया के खिलाफ है उसको आप निकाल दें, बीच में से छोड़ दें। बाकी जो DGISPR की जितनी भी सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं, उनमें अगर किसी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की सबसे ज्यादा दुर्गत बनी है तो वो ये वाली है। नौजवानों ने सबूतों के साथ ऐसी दुर्गत बनाई प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो हाल किया नौजवानों ने और सबूतों के साथ किया कि इसकी दूसरी कोई मिसाल माजी में नहीं मिलती। अब एक सवाल और पैदा होता जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी पूछ रहे हैं कि जनाब उसामा बिन लादन और एहसानुल्लाह एहसान, इनकी सहूलतकारी पाकिस्तान में कौन कर रहा था? क्या इनमें से एक बनी गाला में रहता था और दूसरा जमान पार्क में रहता था? किसने इनकी सहूलतकारी की? ब्लैक वाटर को पाकिस्तान कौन लेकर आया? क्या इमरान खान ने तहरीक इंसाफ के दफ्तर में उन्हें छुपाया हुआ था? जब सवालात आप उठाते हैं एक पॉलिटिशियन से, तो उनके हमायती या जो लोग हकायक को जानते हैं या तारीख जिन्होंने पढ़ी हुई है या जो तारीख के विटनेस हैं, वो फिर आपको दूसरी तरफ के हकायक भी बताते हैं कि जनाब आप दूध के धुले हुए नहीं है, ये गंद इस मुल्क में आपने मारा है, अब आप मलबा उठाकर सियासतदानों पर नहीं डाल सकते। तहरीक लब्बैक का नादरीन लॉन्ग मार्च चल रहा है। चंद लोग बड़ी जज्बाती बातें कर रहे हैं, लेकिन हकायक मैं आपके सामने रख देता हूं दोनों तरफ के। नंबर एक तो यह है कि 2 साल तक फलस्तीनियों के ऊपर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़े गए, तहरीक लब्बैक गायब, कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की इन्होंने, आए खाना पूरी की और निकल गए, कुछ नहीं किया इन्होंने तहरीक लब्बैक ने 2 साल तक। अमेरिका बार बार जंगबंदी की करारदादों को वीटो करता रहा, यह अमेरिकन एम्बेसी जाने का इन्होंने कभी ऐलान नहीं किया, कभी नहीं किया। बड़ा जुल्म हुआ, बड़ा जबर हुआ, अस्पतालों पे अटैक हुए, सहाफी कत्ल हो गए, उलमा कत्ल हो गए, ईरान के ऊपर अटैक हो गया, इसराइल ने तबाही फेर दी वहां पे, लेकिन ये नहीं बोले तहरीक लब्बैक वाले, उस बीच में चुप रहे। बल्कि इस दौरान वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जो जुल्म और जबर हो रहा था उस पर आवाजें कसते रहे और उनको ताने देते रहे। इनकी क़यादत जो है वो मिंबर रसूल के ऊपर बैठ के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गंदी और घटिया जुबान वहां पे ये लोग इस्तेमाल करते रहे मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बैठ के, जो जेब नहीं देती किसी भी आलिम को, किसी भी दीन को जानने वाले शख्स को। तो लंबी खामोशी के बाद बड़े अजीब वक्त पर उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया, और एहतजाज का ऐलान के लिए फिर कोई 8-10 दिन का टाइम दे दिया कि हम एहतजाज करेंगे फलाने दिन पे। अच्छा, जो ऐलान है ना, ये बात भी हमें ज़हन में रखनी पड़ेगी कि तहरीक लब्बैक ने जो ऐलान किया वो इसराइल के हवाले से जो पॉलिसी है हुकूमत की बदलती हुई, उसके खिलाफ किया। लेकिन ये पॉलिसी आज तो नहीं बदली, ये तो हम आपको 2 साल से बता रहे हैं कि जो भी निकलता है फलस्तीन का झंडा उठा के उसको मारते हैं ये लोग। ये पॉलिसी तो बहुत पुरानी बदली हुई थी, शायद तहरीक लब्बैक को पता अब चला, तो उन्होंने उसके खिलाफ एहतजाज करने का फैसला किया। अब एहतजाज करना, पुरअमन एहतजाज करना आईनी और कानूनी हक है, और उन्होंने इसकी परमिशन भी ले ली।
باقاعدہ ان کے پاس کاغذ موجود ہے, وہ دکھاتے ہیں جناب یہ ڈی سی کا پرمیشن ہے, حکومت کا پرمیشن ہے, یہ ہم نے پورا ہر چیز قانونی تقاضے پورے کیے, اناؤنس کیا, تیاریاں کی, اب ہم جا رہے ہیں مارچ کرنے, احتجاج کرنے, ریلی نکالنے. مگر موجودہ رجیم نے مذاکرات کرنے کی بجائے ان کے اوپر اچانک سے ہلا بول دیا. ایسا لگتا ہے کہ اس حکومت نے یا اس رجیم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ یہ لڑائی کرنی ہی کرنی ہے, یا یہ پہلے سے طے تھا کہ یہ لڑائی کرنی ہے, کیونکہ اس میں مذاکرات کیے جا سکتے تھے, بات چیت کی جا سکتی تھی. اچھا اب ہوا یہ ہے کہ طریقے لبیک والے بھی آگے سے مارتے ہیں, وہ خالی مار نہیں کھاتے, تو پولیس والے بھی بہت سارے زخمی ہو گئے. 11 افراد اب تک تحریک لبیک کے معصوم اور دیہاتے لوگ شہید ہو گئے اور درجنوں لوگ زخمی بھی ہو گئے. لیکن اس سارے عمل میں جو سب سے گھٹیا اور غلیظ حرکت کی ہے پاکستان کے ریاستی اداروں نے, جس کو بے غیرتی آپ کہہ سکتے ہیں, وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ پھر چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا. تحریک انصاف کے کوئی 1 لاکھ گھروں کا چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال ہوا ہے, تو تب کسی اور کو اعتراض نہیں ہوتا, کیونکہ تحریک لبیک پہ بھی ہو رہا ہے تو انہیں آئیڈیا ہوگا کہ یہ کتنی تکلیف دہ چیز ہے. سعد رضوی کے گھر پہ اٹیک کیا, بچے اور عورتوں کو اٹھا کے لے گئے. کیسی بے شرمی اور ڈٹائی ہے, یعنی یہ تو کسی صورت جائز ہی نہیں ہے. خواتین کا اس سے کیا تعلق ہے, بچوں کا اس سے کیا تعلق ہے, وہ اپنے گھر میں موجود ہیں. پھر وہاں پہ چندے وندے کے بکسے کھول کے دکھا رہے ہیں جی یہ چندہ ہے, یہ پیسے ہیں, تو بھی چندہ ہی آتا ہے ان کے پاس, اور کیا آتا ہے. آپ کسی بھی چلے جائیں دربار پہ, آپ کو ایسے ہی چندہ ملے گا, اس سے زیادہ ملے گا. باقی سارے مولوی اگر آپ کے ساتھ چل رہے ہیں تو ان کا چندہ ٹھیک ہے, ان کا چندہ غلط ہے, یہ کیسے ہو گیا؟ چندہ ہی ملے گا نا آپ کو دربار سے, گھر سے آپ کو اور کیا ملے گا, کیونکہ وہ اس کا حصہ ہے. جیسے بہت سارے اور لوگ ہیں, کبھی جا کے وہ شف کرنے والا جو ہے اس کا چندے والا بکسا کھولیں, آپ کے کانوں سے دھواں نکلے گا. اور بہت سارے لوگ بھی ہیں ایسے. لیکن جب یہ ریاست سوچ لیتی ہے نا کسی کو اب یہ ہم نے کرنا ہے اور اس طرح کرنا ہے, تو یہ کر دیتے ہیں. اور اب خواتین اور بچوں کی جو تذلیل کی گئی ہے, اسپیشلی جو اس کے گھر کے مناظر آ رہے تھے سعد رضوی کے, یہ افسوسناک ہیں, تکلیف دہ ہیں. یہ حرکتیں زیب نہیں دیتی ریاست کو, یہ گھٹیا اور گندی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے. بے شرمی اور ڈھٹائی پر مبنی یہ کاروائی ہے جسے فوراً کنڈیم کرنا چاہیے اور تمام لوگوں کو کرنا چاہیے. جس طرح میں نے کل کہا کہ جو DGISPR نے سٹیٹمنٹ دیا کہ حکومت ہمیں قبول نہیں ہے, اس کو تمام سیاستدانوں کو, وکلا کو, سول سوسائٹی کو, ججز کو, صحافیوں کو اور پاکستان کے ہر شہری کو اس کی مذمت کرنی چاہیے کہ بھئی ان کی جرت کیسے ہوئی یہ بات کی. اسی طرح یہ جو چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال ہو رہا ہے, حیدر مجید پاکستان تحریک انصاف سے تعلق, فوجی عدالت سے سزا دی, اب چھوٹ کر آیا ہے, اس کے گھر پہ چھاپا مار کے اس کی فیملی کے اندر ایک خاتون کو اور اس کے بھائی کو اٹھا لیا. اب بتائیں نا, وہاں پہ بھی تو ظلم ہو رہا ہے. تو مائیں بہنیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں, عزت سب کی ہوتی ہے. تو یہ زیادتی ہے جو ریاست کر رہی ہے, اور یہ بڑی ڈٹائی سے کہتے ہیں. طلال چودھری آتا ہے, وہ کہتا ہے جی کہ مریم کا دروازہ توڑا, اسے گرفتار کیا, اس کی والدہ بیمار تھی, اس کا مذاق اڑایا. تو تینوں چیزوں کا میں ذرا کلیئر کر دیتا ہوں. نمبر 1, دروازہ توڑا تھا سیکٹر کمانڈر والوں نے, جن کے آج کل آپ جوتے پالش کر رہے ہیں. اگر اتنے اعتراض ہے تو ان کو پکڑ کے سزا دیں, نمبر 1. اور وہ سندھ میں ہوا تھا, وہاں پہ پارٹی کی حکومت تھی اور اسٹیبلشمنٹ نے کیا تھا, وہاں پہ جو سیکٹر کمانڈر تھے انہوں نے یہ کروایا تھا. PTI نے بلکہ آپ کو موقع دیا تھا کہ اسمبلی میں کھڑے ہو کر احتجاج کرو, آواز اٹھاؤ, یہ غلط ہوا ہے. نمبر 2, آپ کہتے ہیں گرفتاری ہوئی مریم نواز کی, تو اور بے شمار عورتوں کی ہوئی, لیکن مریم نواز کی گرفتاری عزت کے ساتھ ہوئی. نہ اسے سڑکوں پہ گھسیٹا گیا, نہ ذلیل کیا گیا, نہ چپیڑے ماری گئی, نہ دھکے مارے گئے, بلکہ قانونی پروسیجر فالو کر کے اس کو دکھا کے اسے گرفتار کیا گیا کہ یہ میرا نام ہے, یہ FIR ہے. یہ ذرا صنم جاوید کی طرح گھسیٹ کے گاڑی میں نہیں پھینک دیا, نہ اس کی بہن کی طرح گھسیٹ کے کھینچ کے لے گئے, نہ باقی خواتین کی طرح. نمبر 3 یہ ہے کہ عمران خان نے یا اس کے کسی وزیر نے, مشیر نے, یا سوشل میڈیا کا جو آفیشیل عہدیدار ہے, کسی نے بھی کبھی بھی میں نے نہیں دیکھا کہ کلثوم نواز کی بیماری کا مذاق اڑایا. نہیں دیکھا میں نے. بلکہ ان میں بیشتر لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ان کی بیماری میں ان کے لیے دعا کی ہے. لاش کا مذاق اگر کسی نے اڑایا اس ملک میں کسی سینئر سیاستدان نے, تو وہ مریم نواز ہے, جس نے لاش کا مذاق اڑایا, ارشد شریف کی لاش کا. ایئرپورٹ پہ پڑی ہے, اس عورت نے مذاق اڑایا تھا. یہ کردار آپ کا ہے طلال صاحب. اور اس کے علاوہ خواجہ آصف نے اور دیگر آپ کے بہت سارے